السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الصادق عليه الصلاة والسلام عن آبائه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: زغطة القبر للمؤمن كفارة لما كان منه من تضييع النعم. إمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام في حديثه: اللهم صل على कसम जो है फिशार कब्र को मोमिनी फरी चिन्ह बना जो छोको नेमत चिन्ह ची फरी नेमत इन जवाना मती गा कसमी वाजिबात ची मताला लक्त नबूते सोचना या खुदाई मिन फी नेमत ची मता सी जाया बेसना या शुक्रान नेमत ची मबिया कुफरान नेमत ची बेसना देगामी फरी कफारा या वो फरी मोमिनी फरी कबीला मतान जरा जुदे खुस्ट्रोक्यों गोर या इशन मुश्किल सो से स्ट्रोक्यों जब बियुं गामा चिन लो जब बियुं गामा को एक कफारा ही स्ट्रोक्यों में पहलू मुश्किल सो न सा दूसरे कफारा ही लो फिशार कब्र को सा कफारा ही लो अच्छा जो बियुं गामा चिन जब मोमिनी फरी को लेगी ना शो ने मच्ची दो मिसाल था बल्कि आयतुल्लाह जवादी आमिली फा मुफस्सिर कुरान को सी कसम जहन्नम को खासा मोमिनी फरी शो ने मच्ची जहन्नम को ची बड़ी नेमत इन ज़बाना जहन्नम को वेनु खेले पाक साहब बेसे बेत पाका बेहश्ती थम बेहश्ती नुगाला दे जहन्नमी गुस्ल खाने नु गुस्ल ची बेसे पाक साहब बेसे मेफशूर चिता से दो बेसे बेत पाका थम में और दूसरे दिवी नुचिन पा मती बहस को अज़ाब कब्र जो बारे न्यूत पा मौत बारे नतान का चार्जेस मौला कायनात अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम fi आपको से कसा भी वहाँ चीज़ चख्सुम या क्यों चीज़ है वना अज़ाब कब्र सबब इल्लो देमेने चौक पदुनु चोगली तामो नमीमा ज़रता जो अन नमीमा चोगली तामो दो चीज़ है वना योनी बुरायुं गामा अकदका थोन चुए दुको सोसे बुरायु थोमा में योनी बुरायु खोला लेगी ना दो चोगले थोमा यो लामियों लस्क्वेन खोलवा दियो चीज़ फिशार कब्र सबब है निसरसी ज़वाना छरुर साहमी ख्याल मिजा खान सुबरसी ज़वाना सोसे बुस्त्रिंगी हक हुकूक अदा मिलेखा दिखसों पर खुसूसी फिशार कब्र तिलो या वो भरी रिवायत इनो ओ मसोसे अज़ाबुल कब्र यकूनु मिनन नमीमा वल बौल व अज़्बिर रजुल अन अहलिही सबब अवामिल इशन फिशार कब्र अवामिल इशन देवी ना चिक पचिन ज़वाना कोई अखलाक वागल लख्म मसोना बद अखलाकी सोना रने दूसरे फिशार कब्र सबबी दे कसो जैसे पजुला आता से साद इब्न मुआज़ कसो वरना दो दिवी नुया यो बदखो वरना पैगंबर क्या पोसी कसर भी हुए किताने सी सोसे अखलाक को ठीक बस दो में नारेना बद अखलाकी चिन ज़वाना किताना दूर लेकिन अज़ाब चिके दो चार ज़वाना रिवायत खास रिवायत देखो दो قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليكم بحسن الخلق فإن حسن الخلق في الجنة لا محالة وإياكم وسوء الخلق فإن سيء الخلق في النار لا محالة خبردار किताब से सोसे अखलाक ठीक बस दो चार बना हुस्न खुलुक को हतमन किताब है इसला थजु अखलाक बोले अखलाक बस तो ना हतमन बहस लथन पे ता सुए खुलुक को या मतान से बद अखलाक़ो चिन जमन को हतमन किता जहन्नम लथन पे देवी वाला दी रिवायत पे मेरे कसल जो है और ज़मानत मिनट कुरी फ़ाक़ो से या ले किता से अगर किते अखलाक को ठीक बस ना रहना किता ला चीज़ की खाई की ज़मानत मिनट बहस थी ज़मानत को चिन जमन चिक तक वो जोन माला बितामा मिस्र से को सुना झगड़ा भी बा सुबह से जब को हमेशा अखलाक को लहमे खदुपा ये चीज सुन को भी किताब से अगर जमानत में ना किताब नमाज बहश्ती जमानत में साम से हिसाब को हमें सुजले अखलाक को या वो फरीक अताल काम इन कुरान अहकाम को काम ची बड़ी बात है या अखलाक को ठीक बात है अखलाक को ठीक मसौल आ रहा है जेर भी सवाल ना से जो आती थी गामा छोड़े ना अखलाक को ठीक गुआर को देवी बाला दिसा इब्न मुआज़ कसो कुरिफा कोसी कसर
بد اخلاقی و عذاب قبر سبب دو چند سوق زمان سعد ابن معاذ هو معروف پیغمبر فقط خاص صحابی خاص صحابی بی وانا خود دنیای کا ارگل و پیغمبر فقط سی خلا غسل من سقامسی خلا کری ابا کو کفن سکوس یا جو پیغمبر فقط تشییع جنازه بس تشییع جنازه به وقت لذرت کی پیغمبر فقط گوستون کارزن گوستون کارزن تشییع جنازه نیوت کبیل کری فقط سی کوی گوست یا سوال ترارول بولا اسپوما میدنیوت کبیل خیالرول بولا کبیل کامو بولا کبیل ده حساب بن بدل بن چی کو قبرستان تو دبی کن کری فقط قبر رباب سے کری فقط سی سعد ابن معاذ قبر فاهم حبس قبر کو سلیگ نہ یحمو بس پکا بس چوس مثلا منگا چیزی اشکال به یا تا روله گوی چیزی لا یوب یختی بس کوبیزه ولا مل به لاسپو ٹھیک بس یحمو بس پکا بس دو بس دافن بس دو بس دغه عمل هو منا سعد ابن معاذ امر سیز یده بو کاله بهش مبارک زربنا پیغمبر فقل خشاص کان کولا چیره مبارک زره خودی وقت فشار قبر مبتلا رسپت حقنیو ولا تعجب اسمیونی سا تا سعد ابن معاذ امو زربو شيء جده پیغمبر فقل سی کولا کوئی پیغمبر کا کولا غسل من کفن کنه دون یم شکیو دا وانا دو این نسا کسل بیو کو چیو سوگ زربنا کولا فشار قبر یو یعنی میونی ستریش جوکتو پیغمبر فقلا اینا جو دی عذاب کو یادی فشار قبر کو کولا چاسون فین زربنا خصوصی بسترین والا کو بد اخلاق क्या अर्दू में कड़ा में था अर्दू मजरे में जो बद अखलाक क्या अर्दू में तकवा दो दो क़ामत भी दो तकवा में बियान भी दो है अम्मा बद अखलाक ये तो दे बद अखलाकी वजह से चीज़ है उनको फिशार कबूल कर यानी म्यूरी से त्रिस इना जो ना याम अंदाज़े में सामने से देते चुको सहाबी दा फिशार कबूल कर पैगंबर क्या बोलते हैं याम गोश्तों का आज़ाद बचाशा जब मैंने कसर में ले कोई تشییع جنازه نستون دونفچو فرشته یتا دو کوئی تشییع جنازه یت پاچ جنازه نه هم بو اور دو جبرائیل میکائیل دو سے گوشتوں کا ارزن یت پا دو جا سے گوشتوں کا ارزن یت اور یاد ہے کبھی گوشت کے اسکلا کبھی کالو کھلا یہاں سے اس پوما من موزے اور دو دے جبرائیل میکائیل دو نسا پوما بدل بیچ ده حساب کو بس یا اندازہ بس دچے عظمت یت پی صحابی فشار قبر مبتلا سو چی فری سوچے والا کسال میں کو پوری مستید والا کو بد اخلاق با اخلاق کو ٹھیک مت پا دی بھی خطا چی کو دی اخلاق تعالی اتی سوسے کردار رفتار دی نو تعالی نو بیت پی ضرورت ہو پس دی عبرتناک واقعہ تھا کسال میں امام جعفر صادق نماز وحشت ادا کیا تا منگا چکشی نارنا عطا سے گول نماز وحشت بجو وانا دے نماز وحشت بے چی فائدہ ہے پینزے انہوں کوئی فشار قبل نہ یعنی تخفیف ہوئے حج مان لکھو میں کو واجب سن کھان کو لکھا یا جو شب جمعہ روز جمعہ سو سے چیز اللہ کوئی اگر موت سولارے دو اخلاص فشار قبل کم ہوئے لو شب جمعہ در کر قبر کا چھوٹا وہ سا نیو سا من نعطانا سامي جديد تدريك لك شيء ذاتي بسوي غاتي عقيدو ليك شو شيء نعطانا عقيدو تيك بس غاتي بين ناس بس كندو هذا هو ميقول ولما ندوس نعطانا سترنا شو تبيك شيء يا كل شيء
कच्ची मुश्किल से हल की दीन ने असर रिवायत के मुताबिक कब्र का छुता वयत को दियो से चेंज है दियो से फिशार कब्र ला आसानी हुए सबब है कुरान तिलावत दियो सा खुसूसन सूरह मुल्क सूरह यासीन सूरह तकासुर दियो तिलावत बेस्तारे दियो से चेंज फिशार कब्र कम हुए खुदा इलामीन शहीद वायत को चुप से सस्कते मोहम्मद नाल मोहम्मद का दुरूद ताबयत को या दोबारा का सबियों म्यूनी दरमियान नो अखलाक खल यखमो अखलाक खुसूसन अशिपना संजोसी दरमियान अखलाक का पेश उम्मीद को दियो सचिन फिशार कब्र कम हुए सबब ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम नजफ अशरफ नो दफन गोयत को या जो दियो सचिन फिशार कब्र ला दे बाल का सबियों आखिरी माता से शिखान को सदका खैरात में कौन अमीन में पिदे हदियों या यांग से चगांग शुगांग यांग से शारगो तारगोला या सदका खैरात से मिहनारे ना दियो खोनी फिशार कब्र ला ये जो नजात हुए पी असबाब में लो वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन परवरदिगारा मैं या सीधी अज़ाब कब्र शितने या फिशार कब्र शितने या अल्लाह शज़ब से अल्लाह व शिकान को चिक अल्लाह गरीब रहमत व चुका अल्लाह सल्लत खान ईमान अमल से बाबरकत जिंदगी शज़ब से अल्लाह इला अरवाहिना व इला अरवाहि मुमिनीन व मुमिनात सवाब अल फातिहा।